अस्सलाम अलैकुम। पाकिस्तान से बहुत अच्छी खबरें जनाब आ रही हैं, बहुत अच्छी खबरें, माशाल्लाह माशाल्लाह। इमरान खान के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाने की खबरें। और आज इसहाक डार ने ना सिर्फ डॉलर को लिताड़ा है बल्कि उसने पेट्रोल, डीज़ल और मट्टी के तेल को भी जनाब सस्ता कर दिया। पूरी कौम को खुशियाँ मुबारक हों। और यही मौका है, यही चीज़ है जो हम चाहते थे कि जनाब ये हुकूमत को डिलीवरी करे, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का वतीरा है, ये तरीका है कि वो जनाब हर चीज़ को सस्ता करते हैं। इसके ऊपर तबसरा करते हैं आपको पाकिस्तान की खबरें हम न्यूयॉर्क से दे रहे हैं। इस वक्त न्यूयॉर्क से आपको खबरें दे रहे हैं। तो यहाँ का मौसम तो बहुत अच्छा है, मौसम बल्कि बदल गया है, हल्की हल्की ठंड जो है वो नज़र आ रही है। और ये आप मेरे बैकग्राउंड में देख भी सकते हैं कि बड़ा प्यारा मौसम है और थोड़ी थोड़ी ठंड लग रही है। अच्छा जी, बात यह है कि पहले इमरान खान की उसके ऊपर आ जाते हैं। सारी कौम आपको बाहर निकल आए और इमरान खान का जो पार्ट 2 है, साइफ़र जो अमरीकी साजिश का है, वो भी चीज़ सामने निकल के आ गई है। और शाह महमूद कुरैशी इसमें मुलव्वस है, इसमें आज़म ख़ान मुलव्वस है और इसमें वो इमरान खान मुलव्वस है। और ये मुतालबा किया जा रहा है कि इमरान खान के ऊपर आर्टिकल 6 का मुकदमा जो है वो दायर कर दिया जाए और वो ताकि सारी उम्र के लिए सियासत से बाद हो जाए। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने मुतालबा किया है और इसके साथ ही मौलाना फजल रहमान साहब के जो तर्जमान हैं हमदुल्ला, उन्होंने ये मुतालबा किया है। अब ये खाली मुतालबा नहीं रहना चाहिए और इसके ऊपर कमेटी भी बन गई है, लेकिन प्लीज़ प्लीज़ इसके ऊपर कमेटियाँ ना बनाई जाएं, बल्कि इसके ऊपर जो है ना वो सारा वो खेल शुरू कर दिया जाए, जो खेल है ना वो शुरू कर दिया जाए। तो ये बड़ी ख़बरें आ रही हैं, बहुत ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। हम तो ये चाह रहे हैं कि इमरान खान की पार्टी पे भी पाबंदी होनी चाहिए, क्योंकि ये फाशिस्ट पार्टी है और इसने जनाब बहुत हद हो गई है। वो कहते हैं ना पंजाबी अत चुकी हुई है, इसने कोई आराम से नहीं बैठता और सारा ये प्रोपेगेंडा करे। इसके साथ साथ जो है ना नून लीग वाले मौलाना फजल रहमान ये जलसे भी करें, इसका जलसों का तोड़ भी निकालें, क्योंकि आम जो लोग हैं ना वो जलसों से मुतासर हो रहे हैं कि शायद इमरान खान पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है। इसकी जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, वो पाकिस्तान की बड़ी पार्टी है। नो नो नो, यकीन करें ये सबसे बड़ा झूठ है, सबसे बड़ा ये झूठ है। जैसे इमरान खान झूठ बोलते हैं, ये झूठ भी है और झूठ भी है। तो इसका मुतालबा हम ये कह रहे हैं कि इसके ऊपर पीछे नहीं हटना चाहिए और भरपूर तरीके से इसका वो होना चाहिए। ठीक है, आप इससे मुत्तफिक हैं कि इमरान खान की पार्टी पे भी पाबंदी लगे और इमरान खान के ऊपर भी पाबंदी लगे। ये बहुत बड़ा उसने जुर्म किया था पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान बनाने में और इराक़ बनाने में, उसने कोई कसर नहीं छोड़ी। ये तो अमेरिका की है कि वो समझ गया था कि ये एक पागल शख्स है और उसने ऐसी बात नहीं की, हमारे ऊपर कोई ऐसी पाबंदियाँ नहीं लगाई, कुछ नहीं की। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है कि इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए। दूसरा जनाब, कौम को मुबारक हो, पेट्रोल 12 रुपये सस्ता, डीज़ल 12 रुपये सस्ता, मिट्टी का तेल 10 रुपये सस्ता। तो ये कितना 12 दूने 24 तो 34 रुपये की पेट्रोलियम मसरूफियात फ़ी लीटर सस्ती हुई हैं। 34 रुपये फ़ी लीटर, ये देखें ना, ये होता है। वो आते ही माशाल्लाह अब हालात भी हमारे उसमें आ रहे हैं। अब इमरान खान की हवा निकलेगी, ये और पागल होगा, इसलिए इसको जो है ना इसकी गिरफ़्तारी बहुत ज़रूरी हो गई है, इसकी गिरफ़्तारी बहुत ज़रूरी हो गई है। और कौम को आज जो इसहाक डार ने पहले डॉलर की सलामी दी है, फिर पेट्रोल सस्ता किया है, यही मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का वतीरा है कि वो आवाम की खिदमत के लिए आती है। आप मुझे बताएं, नवाज़ शरीफ के दौर में जब भी ओगरा ने कहा है कि जी पेट्रोल इतना सस्ता करो, महंगा करो, वो हमेशा सस्ता कर देते थे। फिर वो ओगरा कहता था जी कि 5 रुपये सस्ता करो, नवाज़ शरीफ 10 रुपये सस्ता करता था। यही उसका वतीरा है, यही उसका वतीरा है। ठीक है, तो
آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہم رابطے میں رہیں گے، اور بھی بڑی خبریں ہیں وہ میں اگلی ویڈیو تک آپ کو بتاؤں گا۔ فی الحال یہ میں اپنے ادھر جو یو کے والا گھر ہے اس کے سامنے کھڑا ہوں، اور یہ انشاءاللہ تعالی میں آپ کو بڑی بھرپور ادھر سے کروں گا۔ میں نے یہ ادھر پلاننگ کی ہے، آپ اگر یو ایس اے ساری یو کے کہہ رہا ہوں، یو ایس اے میں کہیں بھی رہتے ہیں ہم سے رابطہ قائم کریں، تاکہ ہم اس کی غبارے سے یہ ہوا بھی نکالیں کہ اوورسیز والے جی عمران خان کے ساتھ ہے۔ کوئی عمران خان کے ساتھ نہیں۔ میں ادھر جتنے دوستوں سے مل رہا ہوں سارے کے سارے یہی کہہ رہے ہیں کہ جی اسی تو عمران نو دیکھ ہی نہیں سکتے، لیکن کوئی دوسری طرف سے پروپیگنڈا ہے ہی نہیں، سارا پروپیگنڈا عمران خان کا ہے۔ یہ پروپیگنڈا ہی ہے، حقیقت یہ نہیں ہے، حقیقت نہیں ہے۔ تو آپ کو جناب بہت مبارک، پیٹرول سستا ہوا ہے وہ بہت بہت مبارک، اور عمران خان کی گرفتاری ہر کونے سے آنی چاہیے، بلکہ میں کہتا ہوں جلوس اور جلسے نکلنے چاہیے۔ یہ اس نے پاکستان کے خلاف جو سازش کی ہے نا، یہی موقع ہے، اس کے خلاف جلسے جلوس نکالو، گلی گلی میں یہ نعرے لگنے چاہیے کہ گلی گلی میں چور ہے عمران، گلی گلی میں شور ہے عمران وڈا چور ہے، اور پاکستان کا ڈان ہے، کون ہے ڈان؟ مانی عمران، مانی عمران، یہ والے نعرے لگنے چاہیے ہر جگہ، ہر چوک میں۔ یہ اسی چیز سے جو ہے نا یہ بھاگے گا نیازی، سٹریٹ پاور اس کو کر کے دکھاؤ۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جلسے اس سے کئی گنا بڑے ہوتے ہیں، مریم اورنگزیب کے جلسے کئی گنا ہوتے ہیں۔ اور دوسرا میں یہ تجویز دینا چاہ رہا ہوں آپ کی معرفت، آپ اس کے اوپر ضرور کمنٹس کریں کہ مریم نواز کو پاکستان مسلم لیگ نون کا صدر بنایا جائے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے، قانونی ٹی وی کا بھی، میرا بھی، آپ کا بھی۔ آپ اپنے کمنٹس میں مجھے یہ ضرور بتائیں، ٹھیک ہے جی؟ مریم نواز کو پاکستان کا صدر بنایا جائے مسلم لیگ نون کا۔ اب ماشاءاللہ جو تھوڑی بہت ہچ تھی، رکاوٹ تھی، وہ بھی ختم ہو گئی ہے، وہ بری ہو گئی ہیں۔ اس کی مبارکباد کے پیغام مجھے آ رہے ہیں بہت زیادہ، اور شہباز شریف حکومت کا کام کریں اور مریم نواز سے پارٹی کو منظم کریں، تاکہ جب بھی الیکشن ہوں تو مسلم لیگ نون انشاءاللہ 2/3 میجارٹی سے آئے، اور عمران نیازی کی پارٹی پہ پابندی لگے، اور اس کی ویسے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے غبارے سے ہوا نکلے گی۔ یہ مصنوعی سارے کام کر رہا ہے، مصنوعی، ٹھیک ہے نا؟ اس کی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ سارا مصنوعی جو ہے نا وہ عمران خان نے ہوا بنایا ہوا ہے۔ ڈھول کا پول، میں نے کچھ دنوں بتایا تھا نا کہ ڈھول کا پول، کہ انہوں نے کہا جی کھول کے دیکھو ڈھول کے اندر ہے کیا، یہ تو بہت آواز دیتا ہے۔ تو جب کھولا تو اندر سے خالی تھا، انہوں نے کہا ڈھول کا پول کھل گیا، ٹھیک ہے؟ تو یہ حقیقت قوم کو بتائیں۔ ادھر بھی میں نے کل قطر ایئرپورٹ پہ اور ادھر امریکہ میں بھی جو دوستوں سے مطالبہ پوچھا ہے نا، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کے علاوہ نہ کوئی جلسے کر رہا ہے نہ جلوس کر رہا ہے، اس لیے لوگ ادھر اوورسیز والے متاثر ہوتے ہیں، ان کو حقیقت کا نہیں پتہ، ٹھیک ہے؟ وہ اس کی مصنوعی تقریریں اور یہ سارے ڈرامے سن کے نا تو وہ کہتے ہیں کہ شاید یہ عمران خان ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اس کا توڑ جو ہے نا وہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جلسے جلوسوں کا، ٹھیک ہے؟ تو پوری قوم کو بہت بہت مبارک ہو۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید بات کرتے ہیں۔